माह रजब में चलते फिरते ये तस्बीह पढ़ लो। सारा दिन पैसे पकड़ते रहोगे, दौलत हाथ में आती रहेगी। कभी इधर से पैसा आएगा, कभी उधर से पैसा आएगा। बेशक आजमा लो। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नादरीन, ये ऐसा अमल है जो लाखों करोड़ों में भी कोई नहीं बताता। आज सीने का राज पहली बार बता रहा हूँ। ये अमल करने से आपका घर रिज्क से भर जाएगा, आपका घर दौलत से भर जाएगा। ये वो ख़ास अमल है जो कोई नहीं बताएगा। आपने इस अमल की तरतीब समझनी है कि कैसे करना है और किन किन बातों का ख़ास ख्याल रखना है। इसलिए आपने वीडियो को मुकम्मल देखना है। जिसने इसको समझ लिया, जिसको समझ आ गई, वो कामयाब हो गया। ज़िंदगी में इंसान कभी किसी मुसीबत में फंस जाता है, कभी कोई परेशानी आ जाती है, कभी कर्जे के बोझ तले दब जाता है, कभी किसी बला आफात में फंस जाता है, यानी बाज़ मर्तबा उसे कोई ऐसा गम आ जाता है कि ज़िंदगी हार बैठता है। लेकिन आज के बाद कोई भी मुश्किल हो, आपने इस तस्बीह को चलते फिरते पढ़ लेना है और फिर देखें कैसे कर्ज़ों से निजात मिलती है, कैसे मुश्किलात दूर होती हैं, कैसे गम ख़त्म होते हैं, कैसे फ़िक्रों से छुटकारा मिल जाता है। ये अल्लाह वालों का बताया हुआ वजीफ़ा है। आज मौका है, इस मौके को गनीमत समझिए। अमल को करने के दिन की कोई कैद नहीं। आप पीर को करें, मंगल को करें, बुध को करें, जुमा, हफ्ता, रजब के किसी भी दिन से इसको स्टार्ट कर दें। अल्लाह ताला ने सारे दिनों की तकसीम फरमाई है। ये मत समझें कि बस जुमेरात और जुमे का दिन ही अल्लाह का है, बाकी सारे दिन भी अल्लाह के बनाए हुए हैं। हर दिन बड़ा फजीलत वाला है, हर दिन बड़ा बरकत वाला है। बस इस अमल को आज ही शुरू कर दें। फौरी तौर पर सारे काम छोड़कर पहले वज़ू कर लें और फिर इस तस्बीह को पढ़ना शुरू कर दें। फिर अभी से ही आप इसके मोजज़ात, इसकी बरक़ात अपनी जागती आंखों से देखना शुरू कर दें। क्योंकि हफ्ते का दिन अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम को दिया था। इतवार का दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को दिया। आज भी ईसाई इतवार के दिन अपनी इबादत करते हैं। पीर का दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए ख़ास किया। हर एक दिन का ताल्लुक़ किसी न किसी नबी के साथ ख़ास जुड़ा हुआ है। अब सारे दिन ही अल्लाह ताला के हैं। मंगल का दिन हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के लिए ख़ास था। बुध का दिन हज़रत यहया अलैहिस्सलाम के लिए, जुमेरात का दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के लिए और जुम्मा का दिन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। और इसी तरह हर दिन का ताल्लुक़ किसी न किसी नबी के साथ है। अल्लाह वाले फरमाते हैं, अल्लाह ताला ने बाज़ महीनों, दिनों और औकात को बाज़ पर फजीलत अता फरमाई है। लेकिन सारे दिन, सारी रातें, हर लम्हा, हर घड़ी अल्लाह ताला की बनाई हुई है। जिस तरह बाज़ रसूलों और बाज़ बुज़ुर्गों को बाज़ पर फजीलत हासिल है, इसी तरह बाज़ वज़ाइफ ऐसे हैं जिनको तमाम वज़ाइफ पर फजीलत हासिल है। कुरान मजीद की बाज़ सूरतें ऐसी हैं जिनको बाकी सूरतों पर फ़ोक़ियत हासिल है। इसी तरह बाज़ नबियों को बाज़ नबियों पर, बाज़ रसूलों को बाज़ रसूलों पर, और हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अम्बिया, तमाम रसूलों पर फजीलत हासिल है। इसीलिए इस कुरान को तमाम आसमानी किताबों पर फजीलत है। और फिर अल्लाह ताला के ये अस्माए मुबारका, जो इनको पढ़ता है उसका मुकद्दर खुल जाता है, किस्मत उसकी खुल जाती है। इसीलिए मैं आपसे कहता हूँ, इस अमल की हर बात कीमती है। ये नहायत ही कीमती अमल है। इसको आपने मुकम्मल सुनकर समझ लेना है। प्यारे दोस्तों, चलते फिरते विरद में रखें, फिर इसकी बहारें देखना कैसे तुम्हें ऐसी ऐसी जगहों से अल्लाह ताला रिस्क अता फरमाएगा। अब अमल क्या है, चलते फिरते इस वजीफे को आपने कैसे करना है। प्यारे दोस्तों, आपको जब जहां जैसे वक्त मिले, आपने बावुजू मुसल्ले पर बैठ जाना है और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर दुरूद पाक पढ़ देना है। दुरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, या दुरूद इब्राहिमी जो हम नमाज के अंदर पढ़ते हैं वो पढ़ लें तो ज़्यादा अफजल है। एक मरतबा सवाब की नीयत के साथ मेरे साथ दुरूद पाक पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीमा व अला आलि इब्राहीमा इन्नका हमीदुम मजीद। प्यार दोस्तों, दुरूद पाक पढ़ने के बाद आपने अपने मकसद की नीयत करनी है। हर बंदे का मकसद अलग है, हर बंदे की हाजत अलग है। कोई रिज्क के लिए परेशान है, किसी को रोज़गार नहीं मिल रहा, वो रोज़गार के लिए परेशान है। कोई तंग दस्त है, तंग दस्ती में घिरा हुआ है, कोई मकरूज़ है, कर्ज़ों में घिरा हुआ है।
کوئی بے اولاد ہے، صاحب اولاد ہونا چاہتا ہے، کسی کا کاروبار چلتے چلتے رک گیا ہے۔ آج اگر آپ کا کوئی بھی مقصد، کوئی بھی حاجت ہے، اس خاص عمل، اس وظیفے کو پڑھو، بہترین رزق کے اسباب پیدا ہو جائیں گے۔ پیارے دوستوں، اپنے مقصد کی نیت کے بعد آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ آپ نے سب سے پہلے عمل کی نیت کرنی ہے۔ نیت کرنے کے بعد آپ نے یہ بات ذہن میں رکھنی ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں سچی اور پکی توبہ کرنی ہے۔ جو حرام، جو جھوٹ، جو غیبت، جو بہتان، اس طرح کے جتنے چھوٹے بڑے گناہ کیے ہیں، ہر شخص کی زبان سے گناہ ہو جاتا ہے، ہاتھوں سے گناہ ہوتا ہے، آنکھوں سے گناہ ہوتا ہے۔ آپ نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں صدقے دل سے توبہ کر لینی ہے۔ توبہ کرنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ وہ صفاتی نام ہے یا فتاح۔ پیارے دوستوں، یا فتاح کا مطلب ہے کھولنے والی ذات۔ یا فتاح کو آپ نے پڑھتے جانا ہے۔ آپ کے راستے میں جتنی بھی رکاوٹیں ہیں، جتنی پریشانیاں ہیں، جتنی بندشیں ہیں، جو بھی مسائل ہیں، اللہ کے فضل و کرم سے دور ہوتے چلے جائیں گے۔ ہر بندش فوری ٹوٹتی جائے گی، ہر رکاوٹ فوراً ختم ہو جائے گی، ہر مسئلے میں کامیابی ملتی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ کی ذات یا فتاح بھی ہے، اس کی نظر عنایت سے ہر مصیبت آفت دور ہو جائے گی۔ پیارے دوستوں، آپ نے اللہ تعالیٰ کے اس صفاتی نام کو صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھیں، تسبیح کے دانوں پر پڑھیں، 100 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھ لینا ہے۔ 100 مرتبہ اس کو پڑھنے کے بعد دوسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ایک اور اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا وہاب۔ پیارے دوستوں، یہ اللہ تعالیٰ کا انتہائی جلالی اسم ہے۔ اس کو پڑھنے کے بعد آپ کے جیب میں پیسہ دولت آنا شروع ہو جائے گی۔ پیارے دوستوں، آپ نے یا وہاب کو بھی صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ اس اسم پاک کو پڑھتے ساتھ ہی آپ کی تقدیر کے تمام بند تالے کھل جائیں گے، غیب سے معاملات میں بہتری آنا شروع ہو جائے گی۔ جب آپ 100 مرتبہ یا وہاب کو پڑھ لیں تو تیسرے نمبر پر آپ نے جو اسم مبارک پڑھنا ہے وہ ہے یا رزاق۔ پیارے دوستوں، یہ انتہائی پرتاثیر اور طاقت والا نام ہے۔ آپ نے یا رزاق کو بھی صرف اور صرف 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ گھر میں بہت زیادہ ہی تنگ دستی ہے، پریشانی ہے، بہت زیادہ حالات خراب ہیں، تو اس عمل کو کر لیجئے۔ یہ دولت کی کنجی ہے، اس کو پڑھنے والا اللہ کی رحمت سے کبھی خالی نہیں رہتا۔ پیارے دوستوں، یہ جتنے بھی الفاظ آپ کو بتا رہا ہوں یہ اللہ والوں کے بتائے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے آخر میں اللہ تعالیٰ کا ایک اور صفاتی نام یا معزو۔ پیارے دوستوں، آپ نے اس کو بھی 100 مرتبہ پڑھنا ہے اور آخر میں درود پاک پڑھ کے اپنے ہاتھوں پر آپ نے دم کرنا ہے اور چہرے پر آپ نے اس کو پھیر لینا ہے۔ اپنی پیشانی پر پھیر لیں، اپنے سر پر پھیر لیں، اپنے سینے پر پھیر لیں اور اسی وقت دعا مانگ لیں۔ جو حاجتیں، جو پریشانیاں ہوں، مصیبت، دکھ، تکالیف، بیماریاں ہوں، ان کے لیے اللہ پاک سے خوب دعا مانگیے۔ یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کے گھر میں برکتیں آنا شروع ہو جائیں گی، نیک بختیاں آپ کی ہونا شروع ہو جائیں گی، پریشانیاں، مشکلات ختم ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا کر دے گا۔ آپ کے گھر سے ہر قسم کی بے برکتی، مصیبتیں، مشکلات دور ہو جائیں گی اور آپ کے گھر میں خیر و برکت آ جائے گی اور اللہ آپ کو ڈھیروں رزق اور دولت سے نوازے گا۔ پیارے دوستوں، اس عمل کو لازمی کیجیے گا، انشاءاللہ آپ کو بے حد فائدہ ہوگا۔